दोस्तों, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इंसान के साथ कुछ ऐसी हरकत व सकनात पेश आती हैं जिनके असबाब के बारे में वो जानना चाहता है, लेकिन वो जान नहीं पाता क्योंकि उसे इर्द गिर्द मौजूद लोगों से इस बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती। आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम आपको ऐसे कुछ हैरानकुन हक़ाइक़ के बारे में बताएंगे जो कि आपके जिस्म के अंदर नमूदार तो होते हैं, लेकिन आप इनके बारे में जानते नहीं। मिसाल के तौर पर आपको छींक क्यों आती है, आपके पट्टों में फौरी तौर पर दर्द होना शुरू क्यों हो जाता है, आपको जमाई क्यों आती है या फिर आपको हिचकियाँ क्यों आती हैं। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए और आपको इन तमाम तर तफसीलात से आगाह किया जाए, अगर आप दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल यानी रियलिटी वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अक्सर किसी मंजर या फिल्म के सीन को देखते हुए जिल्द में हरकत महसूस होती है या यूं कह लें कि आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मगर ऐसा क्यों होता है? अब साइंस ने इसकी वजह तलाश कर ली है। दरहकीकत ऐसा होना इस बात की अलामत है कि आप सेहतमंद और खुशबाश जिंदगी गुजार रहे हैं। ये तस्वीर आपके रोंगटे खड़े कर देगी, ये बात एक नई तहकीक में सामने आई है। दोस्तों, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के माहिरीन की मुश्तरका तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि रोंगटे खड़े होने का तजुर्बा किसी फर्द की सेहत और शख्सियत के साथ जुड़ा होता है। मुहक्किकीन ने दरियाफ्त किया कि जिन लोगों को इसका तजुर्बा होता है उनका दीगर अफराद से ताल्लुक मजबूत होता है, तालीमी मैदान में कामयाबियां हासिल करते हैं, जबकि दीगर के मुकाबले में उनकी सेहत ज़्यादा अच्छी होती है। इस तहकीक के दौरान 100 रज़ाकारों पर मुख्तलिफ तजुर्बात किए गए, जिसके दौरान उन्हें एक मॉनिटरिंग डिवाइस पहनाई गई। मुहक्किकीन ने मौसीकी पर रज़ाकारों के नफ्सियाती रद्द-ए-अमल का तज्जिया किया, जबकि उनके दीगर टेस्ट भी किए गए ताकि तयन किया जा सके कि कब उनके रोंगटे खड़े होते हैं। निसानी जिस्म का ये राज जानते हैं कि नताइज से मालूम हुआ कि 55% ख़वातीन और 45% मर्दों को इसका तजुर्बा हुआ और ये ऐसे अफराद थे जिनका अपने रिश्तेदारों से ताल्लुक मजबूत और सेहत अच्छी थी। इसका मतलब ये हुआ कि रोंगटे खड़े होने का तजुर्बा उन अफराद को होता है जिनका मिजाज मस्बत जबकि जिस्मानी साख्त भी बेहतरीन होती है। दोस्तों, इसी तरीके से सवाल ये भी लोग पूछते हैं कि पट्टों में खिंचाव क्यों पैदा होता है, इसके असबाब क्या हैं और इससे बचाव कैसे मुमकिन है। दोस्तों, हम में से अक्सर लोगों को सोते में अचानक पिंडली में शदीद खिंचाव महसूस होता है, जिसके बायस दर्द की शदीद टीसें उठती हैं। पट्टों के उजलात सुकड़ जाने के बायस पैदा होने वाली इस कैफियत की आखिर क्या वजह है और इससे कैसे बचा जा सकता है। दोस्तों, आमतौर पर किसी भी शख्स की पिंडली के उजलात में अकड़ पैदा हो सकती है, ताहम अक्सर व बेशतर इसका शिकार बड़ी उम्र के अफराद और खिलाड़ी होते हैं। आमतौर पर यह तकलीफ ज़्यादा देर आराम करने या निहायत सख्त जिस्मानी वर्जिश के दौरान पैदा हो जाती है, ताहम चंद केसेस में इसकी वजह संजीदा नौयत की तिब्बी कैफियत भी हो सकती है। वस्ती जर्मनी में कायम हेली यूनिवर्सिटी उसमें न्यूरोलॉजिकल क्लिनिक के डायरेक्टर स्टीफन जीर्स के मुताबिक उजलात में पैदा होने वाला यह तनाव पट्टों में सोजिश की निशानी होने के साथ साथ हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से भी हो सकता है। दोस्तों, वो क्लिनिकल हालात जो थायराइड हार्मोन्स की वजह से पैदा होते हैं। डॉक्टर स्टीफन के मुताबिक इसकी वजह पट्टों को मुतासिर करने वाले दूसरी बीमारियां भी हो सकती हैं, क्योंकि पट्टों का खिंचाव या इनका अकड़ जाना बजाते खुद एक मुबहिम अलामत है। डॉक्टर स्टीफन मशवरा देते हैं कि अगर दर्द का ये दौरा ज्यादा देर तक रहता है और रोजमर्रा के कामों को सरअंजाम देते हुए मुश्किलात पेश आती हैं तो बेहतर तरीका यह है कि आप फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करें। ताहम उन्होंने इस बात की जानिब से भी इशारा दिया कि अगरचे ये दर्द निहायत नागवार होता है, ताहम ये मिर्गी के दौरों जितना खतरनाक नहीं होता। दोस्तों, इसी तरीके से कुछ लोगों के साथ ये भी मसला है कि उन्हें हिचकियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं। दोस्तों, आपके पर्दे शिकम को लगने वाले झटके नुकसानदेह तो नहीं होते, मगर जब तक हिचकी का कोई इलाज दरियाफ्त करते हैं उस वक्त तक हालत ज़रूर गैर हो जाती है। बदकिस्मती से हिचकियों का कोई बाज़ाब्ता इलाज मौजूद नहीं जो हर एक पर काम करे, और साइंसदानों के लिए ये किसी मुअम्मे से कम नहीं है, यानी इसकी वजह और इलाज। दोस्तों, ऐसा आमतौर पर पेट की झिल्ली में किसी खारिश या सुकड़ने का नतीजा होता है। क्या आप जानते हैं कि हिचकियाँ क्यों आपको निशाना बनाती हैं? इसमें सबसे पहली वजह है हिचकियाँ बहुत तेज़ी से खाना खाने की वजह से आती हैं। हिचकियाँ एक ऐसी आम चीज़ है जो 15 मिनट से चंद घंटों तक आती रहती हैं। ताहम अगर आप बहुत तेज़ी से खाने के आदी हैं तो अपने खाने की रफ्तार को कम कर लें, क्योंकि बहुत तेज़ी से या बहुत बड़ा निवाला खाना हिचकियों का बायस बन सकता है। इसी तरीके से तंबाकू नोशी सिर्फ सेहत के लिए ख़तरनाक नहीं बल्कि इसके आदी अफराद में भी हिचकियों का इम्कान बहुत ज़्यादा होता है। इसी तरह आती है जज्बाती कैफियत। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक जज्बाती तनाव या जोशो खरोश भी हिचकियों का बायस बनता है।
جب ایسا ہوتا ہے تو جسم کے اندر آنے والی تبدیلیوں کے نتیجے میں دل تیزی سے دھڑکنے لگتا ہے۔ اگر آپ اکثر ہچکیوں کا شکار ہوتے ہیں تو یہ معدے کا ایک مرض یعنی جرڈ بھی ہو سکتا ہے۔ عام طور پر ایسا ایک مخصوص سائیکل میں ہوتا ہے اور ہچکیاں اس مرض کو بدتر بنا دیتی ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق ہچکیاں روکنے کا سب سے عام ٹوٹکا اپنی سانس کو روک لینا ہے اور اسے ہی سب سے پہلے آزمانا چاہیے۔ یہ طریقہ کار پھپھڑوں میں کاربن ڈائی آکسائڈ کو جمع کرتا ہے جس سے ہچکیوں سے نجات مل جاتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ٹھنڈا پانی۔ اگر بہت زیادہ ٹھنڈا پانی پیا جائے یا پانی میں برف ملا کر پی جائے تو بھی ہچکیاں روکنے میں کافی زیادہ مدد مل سکتی ہے۔ ٹھنڈا پانی پیٹ کی جھلی کی خارج کو روکتا ہے جو ہچکیوں کا باعث بنتی ہے۔ سانس روکنے کی طرح پیپر بیگ میں سانس لینا بھی ہچکیوں کو روکنے میں مدد دیتا ہے۔ اسی طریقے سے پیر جو ہیں وہ اگر آپ کرسی میں بیٹھ کر پیر کرسی کی سطح پر رکھ دیں تاکہ گھٹنے سینے کے پاس پہنچ جائیں اور ہاتھ سے ایسے تھام لیں جیسے گلے مل رہے ہوں اور پھر پیر سیدھے کر لیں، یہ عمل کئی بار دہرائیں، اس سے بھی ہچکیاں رک جاتی ہیں۔ 1 چمچ چینی نگل لینا ہچکیوں کو روکنے کا مقبول طریقہ ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے دانے پردہ شکم کو ہلکا سے چھیڑ دیتے ہیں جس کے نتیجے میں اعصاب خود کو ریسیٹ کر لیتے ہیں۔ سرکے کا 1 چمچ آزما کر دیکھیں، اس کا ترش ذائقہ جسم کے اندر جا کر ہچکیوں کو روک دے گا۔ مرچوں والی چیزوں ہچکیوں کی روک تھام کے لیے انہیں عمومی طور پہ لوگ استعمال کرتے رہتے ہیں کیونکہ ان کی حرارت اور جلن جسم کی توجہ اس جانب مرکوز کرانے کے لیے کافی ہوتی ہے اور ہچکیاں رک دیں۔ اسی طریقے سے 1 چائے کا چمچ شہد گرم پانی میں ڈال کر ہلائیں اور نگل لیں۔ شہد بھی اعصاب کو پرسکون بناتا ہے اور اس طرح ہچکیاں رک جاتی ہیں۔ کوک یا اولین کی 1 چمچ کے برابر مقدار کو پھانک لیں۔ اس کو نگلنا اتنا آسان نہیں ہوتا لیکن ہچکیاں ایسے رک جاتی ہیں۔ کسی چھوٹے کاغذی بیگ میں منہ ڈال کر آہستگی سے گہری سانس لیں، اس سے خون میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی سطح بڑھتی ہے اور پردہ شکم کی گہرائی سے آکسیجن کھینچنا پڑتی ہے جس سے ہچکیاں روکنے کا امکان ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے پیپر ٹیشو کی 1 تہہ گلاس کے ٹاپ پر بچھائیں اور پھر پانی کو ٹیشو کے ذریعے پینے کی کوشش کریں۔ اس سے پردہ شکم کو پانی کھینچنے میں جس مشکل کا سامنا ہوگا اس سے ہچکیوں کا باعث بننے والے مسلز کی حرکت بھی تھم جائے گی۔ اچھا دوستو، اسی طریقے سے لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی ہمیں چھینکیں کیوں آتی ہیں؟ اب چھینکیں آنا بھی لوگوں کے لیے مسئلہ ہے، پوچھتے ہیں کہ چھینکیں کیوں آتی ہیں۔ اصل میں چھینکنا وہ عمل ہے جس میں ناک کو تنگ کرنے والے عوامل کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جب آپ کی ناک کے اندر والے حصے میں گندگی ہوتی ہے تو آپ کے دماغ کے ایک خاص حصے میں ایک پیغام جاتا ہے۔ اس حصے کو سنیز سینٹر کہا جاتا ہے اور چھینک دنیا کے ہر زی روح کو آتی ہے۔ چھینک ہر زی روح کو آتی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ چھینک کیوں آتی ہے؟ اصل میں دوستو چھینک جو ہے یہ اگر آپ کے منہ کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی بھی ایسا اریٹیٹنگ ایجنٹ چلا جائے جو کہ اریٹیشن کاز کرے تب نہیں آتی۔ یہ صرف تب آتی ہے جب آپ لوگوں کے ناک کے اندر اس طرح کا کوئی اریٹیشن ایجنٹ جاتا ہے اور وہاں جا کے وہ کوئی پرابلم کاز کرتا ہے۔ مسلمان چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، جس کا معنی ہے اللہ تیرا شکر ہے، اس نے ہماری سانس کو دوبارہ جاری کیا۔ واضح ہے کہ ہم سونے کے دوران نہیں چھینکتے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اگر چھینک آئے تو اسے روکیں مت، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کی شریانوں پر دباؤ پڑے گا جو صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جمائیوں کے بارے میں بھی سوال کیا جاتا ہے کہ ہمیں جمائیاں کیوں آتی ہیں، جمائی آنے کا کیا مطلب ہے، کیا مقصد ہے اور جمائی آنا کس چیز کی نشانی ہے؟ دوستو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو کام کے دوران بھی جمائیاں آ رہی ہوتی ہیں۔ حال ہی میں تحقیق ایک جو کی گئی ہے اس میں بتایا گیا کہ اگر آپ ساری رات بھی پرسکون نیند لے لیں اور اس کے بعد بھی آپ کو جمائیاں آ رہی ہوں تو اس کی وجہ موٹاپا اور ذہنی تناؤ ہے۔ پین اسٹیٹ کالج آف میڈیسن کے ماہر جولیو فرنانڈس مینڈوزا کہتے ہیں کہ موٹاپا اور بڑھتا وزن ہمیں بتا سکتا ہے کہ کسے دن میں جمائیاں آتی ہیں۔ تحقیق کاروں کا کہنا ہے کہ موٹے افراد رات کو جتنی مرضی نیند لے لیں لیکن پھر بھی انہیں دن میں نیند ہی آتی رہتی ہے، جس کی وجہ ان کا بڑھتا ہوا وزن ہے۔ ماہرین نے 1395 مرد و خواتین کا مطالعہ کیا اور یہ بات سامنے آئی کہ جو لوگ رات کو دیر سے سوتے ہیں یا جن کی آنکھ آدھی رات کو کھل جاتی ہے انہیں دن میں زیادہ جمائیاں آتی تھیں۔ اسی طرح دن کے وقت نیند آنے کی وجہ سے انہیں دفتر میں نوکری کے مسائل بھی پیدا ہوئے، جبکہ کار ایکسیڈنٹ کے مسائل بھی انہی لوگوں کو زیادہ درپیش ہوئے تھے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جو لوگ ذہنی تناؤ کا شکار ہوتے ہیں انہیں نیند آنے میں بھی وقت لگتا ہے یا رات کے وقت ان کی نیند بری طرح متاثر ہوتی ہے، جس سے دن میں نیند آتی ہے اور ساتھ ہی جمائیوں کی رفتار بھی بڑھ جاتی ہے۔
تو دوستو اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہو.